अस्सलाम वालेकुम। मैं आपकी उर्दू की उस्ताद ज़रनैन सलमान एक बार फिर आपके सामने आज की वीडियो में गलतुल आम अल्फाज जो आप रोज़ बोलते हैं या ऐसे अल्फाज जो गलत हैं लेकिन उसी गलत ही अंदाज में मशहूर हो चुके हैं, तो आप उनको दुरुस्त कीजिए और दुरुस्त अल्फाज बोलना सीखें। अपनी उर्दू दुरुस्त करें बहुत आसान तरीके से। ऐसे अल्फाज जो उर्फ़ आम में बहुत मशहूर हैं लेकिन गलत ही मशहूर हैं, उसे कहते हैं गलतुल आम अल्फाज। यानी गलतुल आम अल्फाज ऐसी कि हम उसको गलत समझते ही नहीं, हम उनको सही समझते हैं। तो ऐसे गलतुल आम अल्फाज और उनकी इस्लाह आज अपनी उर्दू दुरुस्त कीजिए और सही उर्दू अल्फाज बोलना सीखें। निगहत, निगहत, ये अल्फाज सुनने में कितना दुरुस्त लग रहा है, निगहत, निगहत। लेकिन ये एक गलत लफ्ज़ है। असल दुरुस्त लफ्ज़ है निखत, निखत। ठीक है, निखत। एक और लफ्ज़ है नाराज़गी। हम अक्सर बोलते हैं यार अपनी नाराज़गी छोड़ दो, नाराज़गी। दिस इज़ टोटली रॉन्ग और ये बहुत मशहूर हो चुका है कि हम उसको समझते हैं कि यही दुरुस्त है। असल है नाराज़ी, नाराज़ी, नाराज़गी इज़ टोटली रॉन्ग। इसी तरह एक और हम बोलते हैं हैरानगी। उसने हैरानगी से देखा, उसे बहुत हैरानगी हुई, मुझे बहुत हैरानगी हुई। लेकिन ये भी गलतुल आम लफ्ज़ है, यानी ऐसा लफ्ज़ जो गलत ही मशहूर हो चुका हुआ है और हमें दुरुस्त लगता है। तो ये है हैरानी, हैरानी। ये सुन के आपको भी हैरानी हो रही है ना कि हैरानगी गलत है और हैरानी दुरुस्त है। आगे अश, अश। ये हम बहुत अरसे से आइन शीन अश, आइन शीन अश करते हुए लिखते हुए चले आ रहे हैं। अश अश करना, तारीफ़ करना, लेकिन असल है अश अश, अली से शुरू होता है ये अश अश। इसमें सिर्फ इमला की गलती है, बोलने में ठीक है अश अश। ठीक है। तह हम लिखते हैं ना, तह, उसकी तह में तो होता है तह, ते ज़बर है तह, ते ज़बर है तह। हम इसमें दो तह, तह में हम दो हे लगा देते हैं तो लेकिन एक हे आता है, ते है तह। इसी तरह बह, बे, हे और हे, हम इसमें भी दो दफ़ा हे ऐड करते हैं लेकिन बह, बे ज़बर है बह। इसी तरह हम आम बोलते रहते हैं यार शक्ल व सूरत, वो शक्ल व सूरत में तो अच्छा है। तो शक्ल व सूरत भी एक कॉमन वर्ड है जो गलतुल आम मशहूर है और हम इसको दुरुस्त समझते आए हैं अब तक। तो अगर आप भी इसको शक्ल व सूरत बोलते हैं इस लफ्ज़ को, तो आज इसको दुरुस्त कर लें। ये होता है शक्ल सूरत, शक्ल सूरत, ये करेक्ट है। इसी तरह हम बोलते हैं रंगो रोगन। घर में हमने रंगो रोगन करवाया, रंगो रोगन, ये भी गलत मशहूर हो चुका है। क्या है? रंग रोगन। दुरुस्त क्या है? रंग रोगन, बिल्कुल ठीक। इसी तरह रंग बिरंगा, ओ यार रंग बिरंगा, बड़ा रंग बिरंगा लिबास था, रंग बिरंगा लिबास। तो रंग बिरंगा भी गलत है क्योंकि गलतुल आम जो हुआ मशहूर हो जाता है वो हम समझते हैं दुरुस्त है। हमारे बड़े, हमारे बुज़ुर्ग भी यही बोलते चले आ रहे हैं शुरू से। तो है रंग बिरंग, रंग बिरंग, दुरुस्त, रंग बिरंग। और उसने जमाई ली, यौर्न, जमाई, मुंह मुंह खोल के हम जमाई लेते हैं ना, तो उसने जमाई ली। तो जमाई क्या है? रॉन्ग है। असल है जमाही, उसने जमाही ली। लेकिन हम कहेंगे जमाई तो बिल्कुल ठीक है, हम बोलते हैं लिखते हैं, लेकिन मैं आपको बता रही हूँ कि ये गलत है, दुरुस्त है जमाही। इसी तरह हम कहते हैं इंशाअल्लाह ताला, इंशाअल्लाह ताला। तो हम इंशा इकट्ठा लिख देते हैं, इंशा इकट्ठा नहीं है, इन अलग है और शाह अलग है। इंशाअल्लाह ताला, इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह ताला। इसी तरह हम बोलते हैं दाढ़ी, बियर्ड यानी दाढ़ी, दाढ़ी गलत है। असल क्या है? दाढ़ी, दाढ़ी, डाल है, दाढ़ी, दाढ़ी, नॉट दाढ़ी। दाढ़ी बोल बोल के हम समझते हैं यही दुरुस्त है, तो है दाढ़ी। ठीक है, दाढ़ी गोली। इसी तरह हम बोलते हैं डरबा। आपको पता है डरबा क्या होता है? जिसमें मुर्गियाँ वगैरह रखते हैं, डरबा, लेकिन होता है दड़बा, नॉट डरबा, दड़बा। आपको हैरत हो रही है ना सुन के कि डरबा गलत है। इसी तरह नोक झोंक, उन दोनों में बड़ी नोक झोंक चल रही है, नोक झोंक, दोनों दोस्तों में नोक झोंक हो गई, घर वालों में नोक झोंक हो गई। तो असल है नोक झोंक, असल है नोक झोंक, नॉट नोक झोंक, नोक झोंक, नोक झोंक। अगला लफ्ज़ है के बजाय। तो के बजाय इज़ रॉन्ग, गलत है ये। तो दुरुस्त क्या है? की बजाय, की बजाय।
اچھا ہم کہتے ہیں اس کے بجائے، کے بجائے عرف عام غلط لفظ ہے، غلط العام لفظ ہے، تو ہم یہی بولتے ہیں نا اس کے بجائے، کی بجائے ہوتا ہے، اس کی بجائے، اس کے بجائے کی بجائے اس کی بجائے، کی بجائے نوٹ کے بجائے، درست ہے، کی بجائے۔ اور اسامی ہم کہتے ہیں اسامی خالی ہے، کتنے اسامی بھرتی کر لی، اسامی تو اصل ہے اسامی، الف اسامی، نوٹ آسامی، نوٹ علی مد آ، اسامی۔ نقطہ نگاہ، نقطہ نگاہ ہم بولتے ہیں نا، آپ کا نقطہ نگاہ کیا ہے، یعنی آپ کا پوائنٹ آف ویو کیا ہے، نقطہ نگاہ، تو اصل ہے نقطہ، کشک والا کاف، نقطہ، نقطہ نگاہ، نقطہ نگاہ۔ پھر ہم کہتے ہیں جی موٹاپا، لکھتے ہم یہی ہیں، ہم یہی درست سمجھتے ہیں موٹاپا، لیکن اصل ہے موٹاپا، میم پہ پیش ہے، نوٹ واؤ، موٹاپا، موٹاپا، ٹھیک ہے۔ دن بدن یہ بھی ہم بولتے ہیں غلط، یار وہ تو دن بدن کمزور ہو رہا ہے، اس کا کاروبار دن بدن ترقی کر رہا ہے، یہ بھی ٹوٹلی رانگ ہے۔ اصل ہے روز بروز، روز بروز، روز بروز۔ پھر ہم ایک لفظ بولتے ہیں بآسانی، بآسانی، بولنے میں دونوں ایک جیسے ہی ہیں لیکن لکھنے میں غلط ہے، سپیلنگ میں، سپیلنگ اس کے یہ والے درست ہیں، بآسانی، ٹھیک ہے، بآسانی۔ اور ہم بولتے ہیں السلام علیکم، السلام علیکم میں ہم لکھتے ہیں تو عموماً بیچ میں واو لگا دیتے ہیں، یہ غلطی بڑے بڑے بھی کرتے ہیں، بڑے بڑے عالم اور اسکالرز، ان میں بھی یہ غلطی ہوتی ہے کہ وہ بیچ میں واو لگا دیتے ہیں، لیکن بالکل بھی واو نہیں ہوتا، السلام علیکم، واو میم پہ پیش ہے، میم پہ پیش کی ساؤنڈ ہے، نوٹ واو کی، السلام علیکم، ٹھیک ہے۔ پھر اچار، ہم اچار کہتے ہیں، آچار ہے، الف مد آ، آچار، آچار، یس، آچار۔ پھر اخلاق، ہم اخلاق کہتے ہیں، اخلاق کے نیچے زیر لگا دیتے ہیں، اصل کا لفظ ہے اخلاق، اخلاق، اخلاقیات، الف پہ زبر ہے، اخلاق۔ پھر ہم کہہ دیتے ہیں ایک اور لفظ آگے دیکھیں، اجوائن، ہم کہتے ہیں نا اجوائن، تو اجوان، اجوان، حمزہ نہیں ہوتا، اجوان، اجوان، نوٹ اجوائن، اجوان۔ اسی طرح اگلا لفظ دیکھیں، کوسو قضا، ہم کہتے ہیں کوسو قضا، دس از ٹوٹلی رانگ، اصل ہے کوسے قضا، کوسے قضا، سین کے نیچے زیر ہے، کوسے قضا، واو نہیں آتا اس کے اندر، کوسے قضا پتہ ہے نا آپ کو، رینبو۔ اسی طرح ڈاکہ پڑ گیا، ڈاکہ، کافے کا لکھ دیتے ہیں لوگ، ڈاکہ، دس از رانگ، ڈاکہ، ڈال الف ڈاک، کاف الف کا، ڈاکہ، یہ والا درست ہے۔ پھر ہم کہتے تھے اشیاء خورد و نوش، اشیاء خورد و نوش تھیں لوگوں کے پاس، اشیاء خورد و نوش کی کمی ہے، اشیاء خورد و نوش یعنی کھانے پینے کی چیزیں، خورد و نوش پتہ ہے نا آپ کو، کھانے پینے کی چیزیں، تو اصل لفظ ہے خور و نوش، خور و نوش، دال نہیں ہوتا، خور و نوش۔ اگلا لفظ دیکھیں، رنگ و روپ، اس کا رنگ و روپ تو بہت اچھا ہے، اس کا رنگ و روپ بہت پیارا ہے، یہ بھی غلط ہے، رنگ روپ ہوتا ہے اصل، رنگ روپ، رنگ روپ، رنگ روپ۔ اور اگلا دیکھیں، اگلا ہے چاکو چوبند، یہ بھی غلط ہے، ہم بولتے ہیں چاکو چوبند، دس از رانگ، چاک چوبند، چاکو چوبند بولتے ہیں پر چاک چوبند، واو نہیں ہے اس کے اندر بھی، اس کے اندر بھی واو نہیں ہے، چاک چوبند۔ گائز تو آج کے لیے اتنا ہی، امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت یوزفل ثابت ہوگی اور آپ کو بہت سے ایسے الفاظ پتہ چل گئے ہیں جو ہم عرف عام میں غلط بولتے ہیں، جو غلط العام الفاظ ہیں، مگر ہم نے اس ویڈیو میں اس کی اصلاح کر لی ہے، تو آپ ان الفاظ کو اصلاح کے ساتھ بولیں۔ اجازت دیجیے، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ تعالی پھر آپ کے سامنے حاضر ہو جاؤں گی، دعا میں یاد رکھیں، خوش رہیں، اللہ حافظ، جزاک اللہ۔